रांझण यार वे रांझण यार ते मैं तेरे रंग रंगिया रांझण यार वे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूँ AR गुल। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तानी फ़िल्मों में अदाकारों, हिदायतकारों, हुनरमंदों के अलावा जिन शख्सियात ने पाकिस्तानी फ़िल्मों को दुनिया भर में मुतारिफ़ कराने में मदद दी और मकबूलियत में इजाफ़ा करवाने में अपना किरदार अदा किया, उनमें पाकिस्तानी मौसीकी का बहुत बड़ा हाथ है। अगर हम दुनिया भर में जो पाकिस्तानी फ़िल्में हिट हुई हैं उनकी कामयाबी का जायज़ा लें तो हमें अंदाज़ा होगा कि सबसे ज़्यादा मकबूलियत की वजह पाकिस्तानी मौसीकी थी। तो पाकिस्तानी मौसीकी में मौसीकारों के अलावा नग़मा निगार और फिर गुलकार, ख़ास तौर पर गुलकारों का अहम किरदार रहा है। आज की इस नशिस्त में हम पाकिस्तान की एक अज़ीम गुलकारा महनाज़ बेगम की बात करेंगे। महनाज़ जिनकी 11वीं बरसी 19 जनवरी को मनाई जा रही है। गुलकारा महनाज़ के हवाले से आपको बताते चलें कि ये 1958 में भारत में पैदा हुई थी। इनकी वालदा कजन बेगम क्लासिकल मौसीकी का एक बड़ा नाम है। महनाज़ ने इब्तिदाई तरबियत उन्हीं से हासिल की। इसके अलावा उन्हें गुलकार मेहदी हसन ने भी काफ़ी हद तक तरबियत दी, उनकी मदद की। और रेडियो पाकिस्तान के जो डायरेक्टर थे सलीम गिलानी, पहली बार उन्होंने महनाज़ को अपने एक प्रोग्राम के ज़रिए मुतारिफ़ करवाया था। महनाज़ ने अपने कैरियर का आगाज़ 1970 में किया था। पहली बार उन्होंने कॉलेज के एक कंसर्ट में अपनी आवाज़ का जादू जगाया, जहां ये ब्रॉडकास्टर सलीम गिलानी भी मौजूद थे। और उसके बाद महनाज़ बेगम को उन्होंने आने की दावत दी रेडियो पर, जहां से फिर ये सिलसिला चल निकला। वैसे तो वो गज़ल गायकी में बड़ा नाम रखती थी, लेकिन इसके अलावा उन्होंने हर तरह का जो म्यूज़िक के जो असनाफ़ हैं उसमें ठुमरी है, ढाडर है और क्लासिकल है, जिस तरह का भी म्यूज़िक था और फिर सोज़ो सलाम था, हर तरह का महनाज़ की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया। और महनाज़ जो है वो दिन ब दिन मकबूल होती गई। ये वो दौर था जब फ़िल्मी मौसीकी में गुलकारा नूरजहाँ, नाहिद अख्तर, नैयरा नूर जैसी आवाज़ों का तूती बोल रहा था। उस दौर में महनाज़ ने अपनी एक मुनफरिद आवाज़ से अपनी पहचान करवाई और फिर 200 के करीब फ़िल्मों में उन्होंने आवाज़ का जादू जगाया। जी नाज़रीन, बात हो रही थी गुलकारा महनाज़ की, जिन्हें PTV पर मौसीकार सोहेल राना ने मुतारिफ़ करवाया, जबकि फ़िल्मों में उनकी जो आवाज़ है तकरीबन 2500 गानों में रिकॉर्ड की गई। अगर हम महनाज़ के सुपरहिट गानों का ज़िक्र करें तो मेरे जहन में इस वक्त जो गीत आ रहे हैं उनमें फ़िल्म बड़े मियाँ दीवाने का सुपरहिट नगमा हो मेरे सांवरिया बांसुरी बजाए जा। फिर इसके बाद अगर हम फ़िल्म खुशबू का ज़िक्र करें, नज़र शबाब की एक सुपरहिट फ़िल्म थी खुशबू, उसमें इनकी आवाज़ में जो गाना था, मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। इसी तरह हसन अस्करी की फ़िल्म सलाखें की बात करें तो तेरे मेरे प्यार का ऐसा नाता है, देख के तुझको, ये गाना बड़ा मकबूल हुआ था। अगर हम हिदायतकार नज़रुल इस्लाम की बात करें तो उनकी जो फ़िल्म थी आईना, उसके अंदर भी इनका महनाज़ की आवाज़ में मकबूल गीत शामिल हुए थे, जिनमें मुझे दिल से ना भुलाना, चाहे रोके लाख ज़माना। जी नाज़रीन, इसी तरह परवेज़ मलिक की फ़िल्म पहचान की बात करते हैं तो उसमें जो है इनका मशहूर मेरा प्यार तेरे जीवन के संग रहेगा, ये महनाज़ की आवाज़ में बड़ा मकबूल गीत था। गर्ज़ ये कि महनाज़ ने
بہت سارے گیت اپنی آوازوں میں ریکارڈ کرائے جن میں تمام کے تمام سپر ہٹ۔ اسی طرح فلم ان داتا میں ان کا جو گیت تھا وہ تیرے میرے لڑ گئے نین پیار کا چرچا ہوگا، بڑا مشہور گانا ہے۔ پھر پرستش ہو مجھے لے چل تو مجھے لے چل ان وادیوں میں جہاں خوشبو ہو، جہاں نغمے ہو، جہاں پیار ملے۔ مجھے لے چل مجھے کہیں لے چل یہاں سے دور ان وادیوں میں جہاں خوشبو ہو، جہاں نغمے ہو، جہاں پیار ملے۔ یہ بڑا مشہور ان کی آواز میں ایک گیت تھا فلم پرستش میں۔ اور پھر اگر ہم دلہن ایک رات کی فلم کی بات کریں تو اس میں جو ہے نا کافی ان کے آواز میں، مہناز کی آواز میں ہٹ گانے ہیں۔ پیار کی شراب نگاہوں سے پلا دوں، آجا میرے پاس تیری پیاس بجھا دوں، یہ جو ہے فلم دلہن ایک رات کی کا ایک سپر ہٹ گیت ہے۔ اس کے علاوہ دلہن ایک رات کی کا ایک اور جو سپر ہٹ نغمہ تھا، آجا آجا کر لے پیار کہتی ہے سہانی شام، یہ بھی مہناز کی آواز میں تھا۔ جی ناظرین، تو بات ہو رہی تھی گلوکارہ مہناز کی۔ ہدایت کارہ سنگیتا کی فلم عشق عشق میں ان کی آواز میں جو گیت ریکارڈ ہوا تھا، عشق سچا ہے تو پھر وعدہ نبھانا ہوگا، تجھ کو آنا ہوگا۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ اردو کے علاوہ مہناز نے پنجابی کے بھی بہت سارے گیت گائے، جن میں اج دیاں کڑیاں فلم میں ان کی آواز میں جو گانا شامل تھا، کلیاں نہ جانا ساڈے نال نال چلو جی، یہ بھی مہناز کی آواز میں تھا۔ اور ایک اور گیت جو ہر سالگرہ کے موقع پر ہر جگہ پیش کیا جاتا ہے، اے نیّر کی آواز میں بھی تھا اور مہناز کی آواز میں بھی وہ گانا ریکارڈ کیا گیا تھا، جس کے بول تھے جنگل میں منگل تیرے ہی دم سے سب نے یہ شور مچایا ہے، سالگرہ کا دن آیا ہے۔ غرض یہ کہ اس طرح مہناز کی ایک گیتوں کی لمبی فہرست ہے جن کا اگر ہم ذکر کرتے چلے جائیں تو شاید یہ پروگرام کبھی بھی ختم نہ ہو۔ مہناز نے ساری زندگی شادی نہیں کی تھی، وہ غیر شادی شدہ تھیں، اور ان کے حوالے سے ایک بات بتاتا چلوں کہ اپنے عمر کے آخری ایام میں وہ ثقافتی جو شخصیات تھی ان سے متنفر ہو گئی تھی۔ حکومتی سطح پر بھی جب وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہوئی تو کوئی خاص سنوائی نہیں ہوئی ان کی، کسی بھی حکومتی شخصیت نے بھی ان کی کوئی مدد نہیں کی اس سے علاج کروانے کے لیے، جس کی وجہ سے وہ خود اپنی مدد آپ کے تحت بیرون ملک چلی گئیں، وہاں ان کا علاج ہوتا رہا۔ پھر وہ وقت بھی آیا جب وہ میامی کے لیے سفر کر رہی تھی، امریکہ کے شہر میامی میں ان کا علاج کے لیے انہوں نے جانا تھا۔ دوران سفر ہی وہ جو ہے 19 جنوری کو اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ 19 جنوری 2013 مہناز کا آخری دن تھا دنیا میں، اور آج ان کی 11ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ مہناز کے جو چاہنے والے ہیں اور جو موسیقی کے دلدادہ حلقے ہیں، شوبز شخصیات، ثقافتی حلقے، وہ سب پی ٹی وی، ریڈیو، ہر جگہ پر جو ہے مہناز کو آج کے دن خصوصی طور پر خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے، اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انہیں جوار رحمت میں جگہ دے۔ مہناز جیسی جو گلوکارائیں ہوتی ہیں وہ واقعی صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں، ان کی آواز کا اگر ہم تجزیہ کریں تو شاید ہی کوئی ایسا گیت ہو جو ہٹ نہ ہوا ہو۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اللہ نگہبان۔